इस सरकार को पलट देंगे, इस निजाम को बदल देंगे, इस सिस्टम को हिला देंगे। इस जुल्म के खिलाफ एक ऐसी लड़ाई जिसमें हार शब्द ना हो, ये कैसे हो, इस पर काम किया जा रहा है कि एक ऐसी लड़ाई लड़ी जाए जिसमें मजलूमों की हम आवाज बन सके मुल्क में और जालिम के जुल्म से इनको निजात दिला सके। माई नकीब मिल्लत हजरत मौलाना तौकीर रज़ा साहब कर रहे हैं और जो बैनर है हमारा वो मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन। दरअसल देश में जो संवैधानिक संकट है, जो आईनी बहरान है, उसको लेकर ये तमाम हजरात फिक्रमंद हैं और मुस्तकिल बैठकों का दौर तमाम शहरों में चल रहा था, दिल्ली में भी चल रहा था। कई मुलाकात हम लोगों की इनफरादी भी हुई। आपके इल्म में ये बात है कि मुल्क के किसी भी कोने में जब आईनी बहरान होता है, संवैधानिक संकट आता है, तो मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन के बैनर तले सुप्रीम कोर्ट के चर्चित वकील आली जनाब महमूद पराचा साहब अपनी टीम के साथ जरूर वहां पहुंचते हैं और अपनी जो भी इनके बस में है वो कोशिश करते हैं। कई ऐसे धरने, प्रदर्शन, आंदोलन दिल्ली में भी और दिल्ली के बाहर भी। कई खबरें आप तक पहुंची होंगी, अखबारों के जरिए भी, सोशल मीडिया के जरिए भी। मस्जिदों पर बुलडोजर, मज़ारात पर बुलडोजर, गरीबों के घर पर बुलडोजर वगैरह वगैरह, ऐसे तमाम खबरों के साथ महमूद पराचा साहब भी आपको जरूर दिखे होंगे कहीं ना कहीं। तो आज उसी बैनर के नीचे सबको दावत दी गई है। मुल्क के जो हालात हैं उसके बारे में कुछ भी आप दानिश्वरों को बताने की जरूरत नहीं है, चूंकि यह मजमा आवाम का नहीं है। तमाम दिल्ली और दूसरी जगहों से जो हजरात भी आए हैं वो सब वही लोग हैं जो समाज में कहीं ना कहीं अपनी छाप रखते हैं, अपना असर रखते हैं, किसी न किसी तंजीम की रहनुमाई करते हैं, समाज के लोगों को रास्ता दिखाने वाले हैं और मोटिवेट करने वाले हैं। वही हजरात यहाँ मौजूद हैं। बस सिर्फ ये जहन में आपको रखना है कि जो हालात है उसका मुकाबला मिलजुल कर ही किया जा सकता है। इनफरादी तौर पर कोई भी अगर ये दावा करे कि हम इस सरकार को पलट देंगे, इस निजाम को बदल देंगे, इस सिस्टम को हिला देंगे, मैं समझता हूं वो खोखला दावा है, वो चर्ब जुबानी तो है, मुमकिन नहीं है, नामुमकिन। जब मिलजुल कर करने की बात आएगी तो फिर आपको ये भी देखना होगा कि जो मेरे जहन में खाका है, हम मिजाज और एक सोच के लोग भी हमारे साथ होने चाहिए, हम ख्याल भी होना जरूरी है। इसीलिए आज जो आप देख रहे हैं बड़ी बड़ी हस्तियां जो आपके दरमियान हैं, अभी जस्टिस पाटिल साहब भी तशरीफ लाए हैं हमारे बीच। बहुत चर्चित सांसद कोकराझार आसाम से लोकसभा सांसद आपके बीच मौजूद हैं, सरानिया साहब जो हीरा भाई के नाम से मशहूर हैं। तो ये सारे लोग मिलजुल कर इस जुल्म के खिलाफ एक ऐसी लड़ाई जिसमें हार शब्द ना हो, ये कैसे हो, इस पर काम किया जा रहा है कि एक ऐसी लड़ाई लड़ी जाए जिसमें मजलूमों की हम आवाज बन सके मुल्क में और जालिम के जुल्म से इनको निजात दिला सके। इसी कोशिश की ये कड़ी है। मैं पूरी तरह से इनके शाना बशाना खड़ा हूं। आली जनाब महमूद पराचा साहब की जो ये कोशिश है मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन, इसमें दलित मुस्लिम यूनाइटेड मोर्चा के नाम से भी एक तंजीम हमारी है जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष आली जनाब डीसी कपिल साहब यहाँ मौजूद हैं। हम लोग चाहते हैं कि जितने मजलूम हैं वो सब एक बैनर के नीचे आ जाए और सब मिलकर इस मुल्क में संवैधानिक व्यवस्था को बचाने और बनाने की कोशिश करें। शुक्रिया, खुदा हाफिज। हमने उसे दूसरों के रहम करम पर छोड़ दिया। आप सीरत के अब्बाब उठाएं और देखें, हजरत फारूक आजम ने मशवरा किया और मीटिंग के अंदर ये तय पाया
کہ جس صورت سے غریب اور نادار مسلمانوں کو خزانے سے وظیفہ دیا جاتا ہے، آپ نے مشورے سے اس بوڑھے یہودی کا مشورہ وہ وظیفہ بھی متعین فرمایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن جب آپ اونٹنی پر سوار تھے تو کس شان تھے؟ ایک مدت ہوئی، ایک زمانہ ہوا، کفار نے مکہ شریف سے آپ کو نکالا تھا، آپ کو ستایا، آپ کے چاہنے والوں کو، مگر جب فاتحانہ شان سے آپ مکہ کی سرزمین میں داخل ہوتے ہیں، صحابہ کرام آپ کے پیچھے پیچھے ہیں، تاریخ بتاتی ہے، سیرت کے اجالے ہمیں یہ بتاتے ہیں، آپ نے یہ دیکھا کہ ایک کتیا اپنے پلوں کو دودھ پلا رہی ہے، ایک جانور ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی جانور اپنے بچوں کے پاس ہوتا ہے، اس کے قریب سے کوئی گزرے تو وہ بہت زیادہ خشمگی نگاہوں سے اور ناراض بھی ہوتی ہے، غصہ بھی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں گے روایت میں آتا ہے کہ کتیا بچوں کو دودھ پلا رہی ہے، کس موقع پر؟ اس موقع پر کہ مکہ فتح ہوا، وہ سرزمین جہاں آج مسلمان جا کے طواف کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، وہ کتنی بڑی خوشی کا دن ہوگا جس دن مکہ فتح ہوا، اتنی بڑی خوشی کا دن، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہیں، صحابہ ہیں، فتح کے ساتھ میں، شان کے ساتھ میں جا رہے ہیں، آپ کی نظر جب اس کتیا پر پڑی جو غرا رہی ہے، روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول نے وہیں پر اپنے صحابہ کو حکم دیا کہ ہمارا لشکر یہاں سے گزر رہا ہے کہ کہیں اس کو اذیت نہ ہو، تکلیف نہ ہو، اپنے صحابہ کو وہاں مستعد کر دیا، کھڑا کر دیا کہ جب تک لشکر گزر نہ جائے اس وقت تک تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس کی اور اس کے بچوں کی حفاظت کرو۔ یہ دین کی تعلیم، یہ دین ہمیں سکھاتا ہے۔ جتنے بھی اولیاء کرام ہوئے، اسلام کی تاریخ میں جتنے بھی مہاپرش ہیں، جتنی بھی عظیم ہستیاں ہیں، آپ سب کی سیرت کھنگالیں، سب کے نقوش حیات دیکھیں، سب کی زندگی کو پڑھیں، ان کی زندگی کا صرف ایک مقصد تھا کہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے۔ اسی لیے حدیث پاک میں سرکار نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے ابدال قطب جنت میں نماز اور روزے کی کثرت کی بنیاد پر نہیں جائیں گے، بلکہ اللہ کی مخلوق سے اچھے رویے کی بنیاد پر جنت میں جائیں گے۔ آپ لوگ قابل مبارکباد ہیں کہ آج اس من سے امن و شانتی کا پیغام آپ دے رہے ہیں، اور یہاں پر ہم سب ملک کی بھلائی کے لیے، اس کی بہبود کے لیے جمع ہوئے۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کو نظر بد سے بچائے، ہمارے بھائی چارے کو اسی صورت سے قائم و دائم رکھے۔ نیشنل دستک کی آپ سے گزارش ہے کہ اگر اس کو بچانا چاہتے ہیں تو نیشنل دستک کو سبسکرائب کرنے کے لیے ریڈ کلر کے سبسکرائب بٹن کو دبائیں، پھر بیل آئیکن کی گھنٹی دبائیں۔ نیشنل دستک کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہر خبر کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ ضرور کریں۔